अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियंस के ट्रायल के हवाले से बड़ा फ़ैसला सुना दिया है। आज ये फ़ैसला महफूज हुआ था, पहले 1-1.5 घंटे की प्रोसीडिंग हुई। फ़ैसला महफूज हुआ, 3 बजे फ़ैसला सुनाने का कहा गया था, लेकिन 4 बजे के करीब जजेस ने यह फ़ैसला सुनाना शुरू किया और आर्मी एक्ट का वो सेक्शन जिसके तहत सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल किया जाता है, उस सेक्शन को ही सुप्रीम कोर्ट ने आइन से मुतसादिम करार देते हुए उसको कलअदम करार दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने ये बहुत बड़ा फ़ैसला सुनाया है। बहुत हैरान कुन है कि इतना बड़ा फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सुना दिया है। इसकी रीज़न ये है कि ये कहा जा रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ये कहेगी कि ठीक है अपील का हक़ दे दें, या सुप्रीम कोर्ट ये कहेगी कि 9 मई और 10 मई वालों का ट्रायल उधर नहीं हो सकता। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी एक्ट का वो सेक्शन जिसके तहत सिविलियंस का ट्रायल किया जाता है मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर, उस सेक्शन को ही गैर आइनी करार दे दिया है, उसको ही आइन से मुतसादिम करार दे दिया है। तो ये सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा फ़ैसला है। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने 9 और 10 मई के वाक़यात में मुलविस तमाम अफराद, जो इस वक्त 103 अफराद हैं हसन न्याजी समेत, जो मिलिट्री कोर्ट्स के पास हैं, उनके लिए हुक्म सुना दिया है कि उनका ट्रायल सिविल कोर्ट्स के अंदर होगा। सिविलियंस की तरह उनका ट्रायल होगा। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतों में उनका केस चलेगा, उनका केस मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर नहीं चलेगा। सिविल कोर्ट्स में प्रोसीडिंग चलाने का फ़ैसला तो 5-0 से आया है, लेकिन शुरू वाली 2 चीज़ें 4-1 से हैं। उसमें जस्टिस याह्या आफरीदी ने अपना फ़ैसला महफूज किया है और जो 5 जजेस हैं इस केस का फ़ैसला करने वाले, जिनमें से 4 ने इन सेक्शंस को कलअदम करार दिया है, उनमें जस्टिस एजाजुल एहसन हैं जो अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, फिर उनके साथ जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी हैं, जस्टिस आयशा मलिक हैं। नाज़रीन इकराम, जस्टिस आयशा मलिक ने पहली भी समातों के दौरान बहुत सख्त सवालात उठाए थे। आज भी उन्होंने बड़े सख्त सवालात किए और जस्टिस आयशा मलिक ने शुरू में ही जो निकात उठाए थे उन निकात के मुताबिक ही फ़ैसला आया है, जबकि अटार्नी जनरल और हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को मुतमईन करने में नाकाम रहे। तो ये जो कहा जा रहा था कि 9 और 10 मई के वाक़यात में मुलविस अफराद का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होगा, इस पर अदालत को मुतमईन नहीं किया जा सका। अब ये फ़ैसला 5-0 से आया है और इस बात पर आया है कि इनका ट्रायल सिविल कोर्ट्स में होगा। याद रहे कि 9 रुकनी ये बेंच बना था और इस बेंच की सरबराही साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरता बंदयाल कर रहे थे। उन्होंने जो बेंच बनाया था उसमें जस्टिस काजी फायज़ ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद को भी शामिल किया था। लेकिन जिस दिन पहली समाअत हुई थी, पहली ही समाअत पे जस्टिस काजी फायज़ ईसा और जस्टिस तारिक मसूद उठकर चले गए थे। इन्होंने कहा था कि हम इस बेंच में नहीं बैठेंगे। इन्होंने बहुत से एतराज़ात उठाए थे, बहुत से सवालात उठाए थे। उसके बाद फिर ये केस चलता रहा। उसके बाद फिर ये हुआ कि एक मौके पर हुकूमत ने PDM ने जस्टिस मंसूर अली शाह पर भी एतराज़ कर दिया। जब जस्टिस मंसूर अली शाह पर एतराज़ हुआ तो वो भी अलग हो गए। अच्छा, इस पर बातें भी हुई कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने खुद कहा था कि मेरे ऊपर एतराज़ करें, लेकिन इसका कोई सबूत मौजूद नहीं है। ये एक परसेप्शन थी कि मंसूर अली शाह साहब नहीं चाहते थे कि वो मिलिट्री कोर्ट्स के ख़िलाफ़ फ़ैसला दें। हालांकि हुकूमत को कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए था, PDM को मंसूर अली शाह पर इत्मीनान था, लेकिन उन्होंने एतराज़ किया और जस्टिस मंसूर अली शाह भी अलग हो गए। फिर ये 6 रुकनी बेंच रह गया। जस्टिस उमरता बंदयाल इसकी सरबराही कर रहे थे। तो ये फ़ैसला जो आज आया है ये 6-0 से आना था अगर उमरता बंदयाल भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते। लेकिन हुआ ये कि उमरता बंदयाल की जब रिटायरमेंट करीब आई तो उन दिनों याह्या आफरीदी बैरून मुल्क चले गए छुट्टियों पर, क्योंकि वो छुट्टियों पर चले गए थे और याह्या आफरीदी पाकिस्तान वापस ताख़ीर से आए। तो इस वजह से उमरता बंदयाल के दौर में ये फ़ैसला नहीं हो सका था, वरना बंदयाल साहब भी अपने टेन्योर में अगर ये फ़ैसला देते तो वो यही फ़ैसला देते, क्योंकि पहले दिन से बड़ी क्लैरिटी थी उमरता बंदयाल की, एजाजुल एहसन की, ख़ास तौर पर जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब की। ये तमाम जजेस इस मामले पे बहुत क्लियर थे, इसलिए आपने देखा कि आज 5-0 से ये फ़ैसला आया है। इसमें आपको एक और चीज़ मैं बता दूं कि जो दरख्वास्तें दायर की गई थी
جن درخواستوں میں یہ کہا گیا تھا کہ وہاں پہ جو لوگ ہیں ملٹری کورٹس میں، ان میں سے 9 افراد نے یہ درخواست دائر کی کہ ہمارا ٹرائل یہیں ملٹری کورٹس میں کریں اور ہم مطمئن ہیں، لیکن وہ درخواستیں سپریم کورٹ نے مسترد کر دی ہیں، کچھ واپس لینے کی بنیاد پر اور کچھ سپریم کورٹ نے اس وجہ سے واپس بھیجی ہیں آفس کو کہ وہ چیمبر میں فکس ہونی چاہیے تھیں۔ اس کے علاوہ ایک چیز جس پر یحییٰ آفریدی نے فیصلہ محفوظ کیا ہے، سپریم کورٹ کے 4 ججز نے آرمی ایکٹ کا سیکشن 2D1 اور 2D2 اس کو انہوں نے کالعدم قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ آئین سے ہی متصادم ہے، یعنی وہ شخص جن کے تحت سویلینز کا ٹرائل یہاں ہو رہا تھا وہ شکیں ہی انہوں نے اڑا دی ہیں، یعنی اب اگر یہ شکیں دوبارہ اپیل میں بحال نہیں ہوتی تو پھر سویلینز کا کبھی بھی ٹرائل ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکے گا۔ اب اس 5 رکنی بینچ پر اپیل تو ہوگی تو اس سے بڑا بینچ بنے گا، اور یہ 5 ججز جو کیس سننے والے ہیں، یہ کیونکہ 184(3) کا کیس تھا تو یہ 5 ججز اس میں نہیں ہوں گے۔ اب قاضی فائز عیسیٰ، ان کے متعلق کہا جا رہا تھا کہ جس طرح وہ پچھلے بینچ سے اٹھ گئے تھے وہ اب بھی کیس میں نہیں بیٹھیں گے، کیونکہ وہ اس کانفلکٹ میں پڑنا نہیں چاہتے، اداروں سے الجھنا نہیں چاہتے، ان سے لڑنا نہیں چاہتے، اس لیے وہ بینچ میں نہیں بیٹھے۔ پھر ایک اور وجہ بھی ہے جس سے میں اتفاق کرتا ہوں، کیونکہ یہ کیس کافی عرصے سے چل رہا تھا، قاضی فائز عیسیٰ اگر اس میں آ جاتے تو پھر 0 سے اس کیس کی سماعت ہوتی، لیکن آج 1-1.5 گھنٹے میں اس کی سماعت ہوئی، فیصلہ محفوظ ہوا اور فیصلہ سنا دیا گیا۔ اگر وہ بیٹھتے تو 0 سے سٹارٹ ہوتا، اور اگر وہ بیٹھتے تو شاید سردار طارق مسعود صاحب کو بھی بیٹھنا پڑتا، لیکن سردار طارق مسعود تو پہلے ہی اٹھ گئے تھے، اور سردار طارق مسعود کے آج کل آرڈرز آپ دیکھ رہے ہیں کورٹ سے جس طرح کے ان کے آرڈرز آ رہے ہیں کہ اگر کسی کو 17ویں بار بھی گرفتار کیا جا رہا ہے اور کوئی ہائی کورٹ کا جج حکم دے رہا ہے کہ اس کو آپ نے 17ویں بار گرفتار نہیں کرنا، تو سردار طارق مسعود نے ان فیصلوں کو معطل کیا اور باقاعدہ ڈانٹا ہائی کورٹ کے ججز کو کہ کوئی آپ کی جرت کیسے ہوئی کہ آپ روک رہے ہیں کہ ایک کے بعد ایک گرفتاری نہیں ہو سکتی۔ پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ KPK میں جس طرح سے چھاپے اور گرفتاریاں ہوئیں۔ اب ان ججز نے ملٹری کورٹس کی جانب سے ملزمان کی دی گئی درخواستیں بھی سپریم کورٹ رولز کے خلاف قرار دی ہیں۔ اب جتنے بھی لوگ ہیں اس وقت 103 افراد جو ملٹری کورٹس کے پاس ہیں، ان کو اب سول کورٹس کے اندر شفٹ کرنا پڑے گا، ان کو جیلوں کے اندر شفٹ کرنا پڑے گا، اور اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ اب یہ فیصلہ مانا جاتا ہے نہیں مانا جاتا، یہ اب دیکھنا ہوگا، کیونکہ جب PDM سرکار تھی اس وقت کوئی بھی فیصلہ سپریم کورٹ کا نہیں مانا جاتا تھا۔ اگر یہ فیصلہ نہیں مانا جائے گا تو پھر کیا ہوگا، کیسے ہوگا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ خیر، اس پر جب ڈیٹیل میں چیزیں آئیں گی، کیونکہ اس کی ڈیٹیل ریزننگ بھی آنی ہے۔ پھر اعتزاز احسن نے سب سے پہلے اس کو چیلنج کیا تھا سپریم کورٹ میں، آج روسٹرم پر بھی وہ موجود تھے، اٹارنی جنرل آف پاکستان منصور عوان موجود تھے، سلمان اکرم راجہ موجود تھے، حسن عرفان موجود تھے، فیصل صدیقی بھی موجود تھے۔ یہاں پر کریڈٹ میں دینا چاہوں گا ان وکلاء ایسوسی ایشنز کو، ان کی بھی بڑی محنت شامل ہے۔ اعتزاز احسن نے باہر نکل کے ٹاک بھی کی ہے، تو یہ مختصر فیصلہ تو ہے لیکن بڑا امپورٹنٹ فیصلہ ہے، اور وہ ججز جن کے بارے میں بہت سے باتیں کی جاتی ہیں، اعجاز الاحسن صاحب ہیں، مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ہیں، منیب اختر، عائشہ ملک، انہوں نے ایک بہت بڑا فیصلہ دیا ہے۔ اب آگے کیا ہوگا، کس طرح سے ہوگا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ ابھی اس پر حکومت کی جانب سے رد عمل آئے گا، کیونکہ آج جب یہ ریٹن آرڈر آئے گا اور اس کی سرٹیفائیڈ کاپیز آگے پہنچیں گی متعلقہ فورمز تک، تو پھر ان 103 سویلینز کو واپس جیلوں کے اندر منتقل کرنا پڑے گا، اور ان کے کیسز ATC عدالتوں یعنی انسداد دہشت گردی عدالتوں میں جائیں گے۔ ایک حیران کن بات یہ ہے کہ 9 مئی کو 5 ماہ سے زیادہ ہو چکے ہیں، 1 ماہ کے اندر ان کا ٹرائل کنکلیوڈ ہونا چاہیے، لیکن سرکار چاہے وہ PDM کی حکومت تھی، چاہے یہ نگران حکومت ہے، جہاں جہاں ان کا اختیار تھا وہ آج تک ان کا ٹرائل مکمل نہیں کر پائے ان عدالتوں کے اندر جہاں 1 ماہ کے اندر فیصلہ ہونا چاہیے تھا۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔